अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, हदीस मुबारका के आज के सबक में हम हदीस नंबर 72 से पढ़ने लगे हैं। तवज्जो कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल अब्दा इज़ा वुज़िअ फ़ी क़ब्रिही, जब बंदा कब्र में रख दिया जाता है, व तवल्ला अन्हु अस्हाबुहु, और उसके साथी वापस चल देते हैं, इन्नहु लयस्मउ क़रअ निआलिहिम, उनके जूतियों की चाप वो सुन रहा होता है। अताहु मलकानी फ़युक़इदानिही, तो उसी वक्त उसके पास दो फरिश्ते आते हैं, वो उसको बिठाते हैं। फ़यक़ूलानी, पस वो उसको कहते हैं, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुली लि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर वो उससे पूछते हैं कि तुम इस शख्स के बारे में क्या कहते हो, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। फ़अम्मल मुमिनु, पस बहरहाल मोमिन, फ़यक़ूलु, पस वो कहता है, अशहदु अन्नहु अब्दुल्लाहि व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूँ कि बेशक वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। फ़युक़ालु लहू, पस उससे कहा जाता है, उन्ज़ुर इला मक़अदिका मिनन नारी, फरिश्ते उससे कहते हैं कि दोज़ख में जो तुम्हारी जगह होने वाली थी, ज़रा उसको देखो। क़द अब्दलकल्लाहु बिही मक़अदम मिनल जन्नती, अब अल्लाह ने बजाय इसके तुम्हारे लिए जन्नत में एक जगह अता फरमाई है। फ़यराहुमा जमीअन, उसको भी देख लो। व अम्मल मुनाफ़िक़ु, बहरहाल मुनाफ़िक़, वल काफ़िर, और काफ़िर, फ़युक़ालु लहू, उससे कहा जाता है, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुली, तू इस शख्स के बारे में क्या कहता है। फ़यक़ूलु, पस वो कहता है, ला अदरी, मुझे कोई पता नहीं है। कुन्तु अक़ूलु मा यक़ूलु अन्नासु, मैं वही कुछ कहता था जो लोग कहते थे। फ़युक़ालु लहू मा दरैता वला तलैता, पस उससे कहा जाता है, तूने ना तो ख़ुद जाना और ना ही तूने पैरवी की। वयुज़रबु मिन मतारिका मिन हदीदिन, और लोहे के गुर्ज़ों से उसको मारा जाएगा, ज़रबतन, फ़यसीहु सैहतन, पस वो इस तरह चीखेगा, यस्मऊहा, कि उसको सुनेंगे, मन यलीही गैरु सक़लैनी, जिन व इंस के अलावा उसके आसपास की हर चीज़। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नेक बंदों में शामिल फ़रमाए, हमारे गुनाहों से दरगुज़र फ़रमाए और हमें हर गुनाह से बचाए, हमें गुनाहों के नक्शों से अल्लाह महफूज रखे, नेकी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, और दुनिया में भी, कब्र में भी, हशर में भी हमारा मामला नेक लोगों वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रमा दे महज़ अपने फ़ज़ल से। अन अब्दिल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अहदकुम इज़ा माता, तुम में से कोई जब मर जाता है, उरिज़ा अलैहि मक़अदुहु बिलग़दाति वल अशिय्यि, तो हर सुबह शाम इसके सामने उसका ठिकाना पेश किया जाता है। इन कान मिन अहलिल जन्नति फ़मिन अहलिल जन्नति, अगर वो अहले जन्नत में से हो तो अहले जन्नत से, व इन कान मिन अहलिन नारी फ़मिन अहलिन नारी, और अगर वो अहले जहन्नुम में से हो तो अहले जहन्नुम में से उसका ठिकाना दिखाया जाता है। फ़युक़ालु, पस कहा जाता है, हाज़ा मक़अदुका, ये तेरा ठिकाना है, हत्ता यबअसकल्लाहु इलैहि यौमल क़ियामती, जब कि अल्लाह तुझे अपनी तरफ उठाएगा क़ियामत के दिन। मतलब ये अज़ीज़ तलबा कि अगर नेक होगा, जन्नती होगा, तो हर सुबह हर शाम उसकी लज़्ज़त में मुसलसल इजाफ़ा होता जाएगा, राहत हासिल होगी, और दोज़खी है अलियाज़ु बिल्लाह, तो उसके रंज और गम में मज़ीद इजाफ़ा होगा, और इस दुनिया में कोई उसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकता। अन उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्नहु काना इज़ा वक़फ़ अला क़ब्रिन, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि जब वो किसी कब्र के पास खड़े होते, बका, बहुत रोते, हत्ता यबुल्ला लिह्यतहु, यहाँ तक के
آنسوؤں سے ان کی داڑھی تر ہو جاتی۔ فقیل لہو، ان سے کہا گیا، تذکر الجنت والنار فلا تبکی، آپ جنت اور دوزخ کو یاد کرتے ہیں تو نہیں روتے، وتبکی من ھذا، اور اس سے آپ بڑا روتے ہیں۔ فقالا، انہوں نے عرض کیا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، قالا فرمایا، ان القبر اول منزل من منازل الآخرۃ، بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے۔ فإن نجا، پس اگر فإن نجا منہ فما بعدہ ایسر منہ، بندہ اگر اس سے نجات پا گیا تو آگے کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں۔ وَإِنَّ لَهُ يَنْجُ مِنْهُ، اور اگر قبر کی منزل سے بندہ نجات نہ پا سکا، وَإِن لَّمْ يَنْجُ مِنْهُ فَمَا بَعْدَهُ اشد منہ، ہاں یہ معذرت، یہ لفظ ہے فما بعدہ ایسر منہ کے بعد دیکھیں وَإِلَّا يَنْجُ مِنْهُ، جی اگر قبر کی منزل سے بندہ نجات نہ پا سکا تو اس کی بعد کی منزلیں فما بعدہ اشد منہ، تو اس سے زیادہ سخت اور کٹھن ہوں گی۔ قالا، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما رأیت منظرا قط الا والقبر افظع منہ، نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے تھے کہ نہیں دیکھا میں نے کوئی منظر مگر یہ کہ قبر کا منظر اس سے زیادہ خوفناک اور شدید ہے۔ مطلب یہ ہے عزیز طلبہ کہ جب کسی قبر سے میرا گزر ہوتا ہے تو قبر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات مجھے یاد آتے ہیں تو فکر اور غم میں مبتلا کر کے جو مجھے رلا جاتے ہیں۔ عن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من دفن المیت، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ جب میت کے دفن سے فارغ ہو جاتے، وقف علیہ، تو قبر کے پاس کھڑے ہوتے، فقال استغفروا لاخیکم، تو فرماتے کہ اپنے اس بھائی کے لیے اللہ تعالیٰ سے مغفرت کی دعا کرو، ثم صلوا لہ بالتثبیب فانہ الان یسأل، اور یہ بھی دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کو سوالوں کے جواب میں ثابت قدم رکھے، کیونکہ اس وقت اس سے پوچھ گچھ ہوگی۔ عن جابر رضی اللہ تعالی عنہ قال خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ حین توفی، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تو ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے جنازے پر گئے۔ فلما صلی علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی، ووضع فی قبرہ، اور ان کو قبر میں اتارا، وصویہ علیہ، اور اس کو برابر کیا، سبح رسول اللہ جب قبر برابر کر دی گئی یعنی سبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسبحنا طویلا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی دیر تک کہتے رہے، فسبحنا طویلا، تو ہم نے بھی بہت دیر تک سبحان اللہ کہا، ثم کبر، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر کہنا شروع کیا، فکبرنا، ہم نے بھی اللہ اکبر کہا، فقیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پس عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لما سبحتا، آپ نے تسبیح کیوں فرمائی، اس کا کیا خاص سبب ہے؟ ثم کبرتا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر فرمائی، فقال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لقد تضایق علی هذا العبد الصالح قبره حتی فرجہ اللہ عنہ، یہاں اللہ کے اس نیک بندے پر اس کی قبر تنگ ہوئی تھی، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے تنگی کی اس کیفیت کو دور فرما کر کشادگی فرما دی اور اس کو اس کی تکلیف دور کر دی۔ عزیز طلبہ، یہ صحابی مشہور صحابہ کرام میں سے تھے۔ ایک حدیث مبارکہ میں تو یہ بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ 70,000 فرشتوں نے ان کے جنازے میں شرکت کی اور آسمان کے دروازے ان کے لیے کھول لے گئے، باوجود اس کے قبر کی تنگی کی تکلیف سے ان کو بھی واسطہ پڑا، اگرچہ فوراً اٹھا لی گئی۔ اس میں ہم جیسوں کے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ اللہم ارحمنا، اللہم احفظنا، وما علینا الا البلاغ المبین۔